ये अभी निकल रहा है ना, ये जो है ना ये मुखिया, ये भी अच्छा, निकल रहे हैं। अच्छा, ये पूरा निकलेंगे बाहर। फिर तुम शहर लक्ष रुपये कैसे जी तुम सूस पता यून कहना तुम कैसे जी शहर अस हाँ शहर लक्ष रुपये कथ कैसे जी अच्छे क्या दौर अस गए गुजरात तमें पे दिन रुपये पांच लक्ष तुम निश क्या माजगन से वह साढ़ त्रे हाथ माजगन साढ़ त्रेन हतन माजगन कूचा प्रोडक्शन से तुम कूत जन फायदे अगर फायदे ये तेल ये असल फायदे वहीं गो मतलब तकरीबन तकरीबन ये दोन लाख त्रे लाख माल पुलिस जबरदस्त तंग जबरदस्त तंग कर अगर घंटस रुके गाड़ दोन घंटे रुके गाड़ी अस डैमेज गई जबरदस्त कुछ जगह कॉलनी हे सारे मरत मे सी मुख्तार अहमद युद्ध तालुक अनंत नाग जिले सी अनंत नाग रोजान कड़पुर मुख्तार अहमद गई तकरीबन त्रोवुह वरी कुनवुह शेथ नमत पे वो तुम्हें वो कम कर तेतर वरी मुख्तार अहमद एपिकल्चरस सत ये बी फार्मिंग सत कर यानि शहद माछ बनावन मुख्तार सब मे वो तेतरहन वरियन मज क्या चु बसान कचा ग्रोथ गई तुम कूता तरक्की करव तुम तरक्की कर असल मगर कम माचस कह बराबर कहीं कम टोटली कमत ये मार्केट में पाँच हाथ शे हाथ रुपये सास रुपये कन किलो अस नीचे त्रे हाथ रुपये जहा रुपये किलो अच्छा कहीं अच्छी दिवन कह बुझे तुम अच्छी टोटली दिवन कहीं मे वन तो तुम गवर्नमेंट सरकार वन अत क्या वन स्वीट रेवल्यूशन अत वन यानि अस करो इन फार्म यह कान कल्टिवेट ये बनावान ना ये माछ इन से स्पोर्ट वन कर इंद खुद डिफरेंट स्कीम्स ते इवन अकिस नफरस आव एवॉर्ड ते दिन कि ये वन कि यीचा ज्यादा कल्टिवेशन कर तुहुंद सो तेम छु ओनु अफसो मे अपुज अस ते अत मीटिंग में गवर्नर साहब से फाइनेंस सेक्रेटरी तो से अस ते अत मगर तेम ओनु अपुज अर्धा मन बने ते माजगन ज सह वन मे वे अर्धा मे माजगन जा जोह मे बन ओठ शेथ माजगन सह तरह फिक्र तम क्या बनो सू कम क्या कौर सू तक तम कप तम वो ये शहर लक्ष रुपये जी मे वर्यस अस तुम फिर तुम शहर लक्ष रुपये कैसे जी तुम सूस पता यून कहना तुम कैसे जी शहर अस हाँ शहर लक्ष रुपये कथ कित जी अस क्या उस दौर अस गए गुजरात तमें पे दिन रुपये पांच लक्ष तुम निश क्या माजगन से वह साढ़ त्रे हाथ माजगन साढ़ त्रेन हतन माजगन कूचा प्रोडक्शन से तुम कूत जन फायदे अगर फायदे ये तेल ये असल फायदे वह गो मतलब तकरीबन तकरीबन ये दोन लाख त्रे लाख माल अगर ये क्या गो आज गो आव माले क्या तो कहीं योड़े पे दिन खर्चे वे ज्यादा साढ़ त्रेन हतन गन कूता फायदे अच्छी तो फायदे इन अच्छे गुजरात फायदे बेच कुछ जाए फायदे अच्छे गुजरात गा अच्छी किराए गुजरात गो गवर्नमेंट तेज गवर्नमेंट ना क्या ना अच्छा गुजरात में तो कारस सर वाबस्त तुम सपोर्ट कर तुम खान मज रहा तिलगोलस मज रहा तुम तिलगोल बना अमस असल अच्छा तुम दिवस रुपये सास सास कॉलनी अकिस कॉलनी सास रुपये किराय तिज गई योर तौर त मे वनतो तो मे वनतो तो पे आयो तो सर्दियन मज यो ये पे वे वापस तो अत त खर्चे लगन वे वापस गुजरात फायदे कूता कहीं आव फायदे ये अल्लाह तला गर मे फायदे ये गर मे फायदे मौसम पे डिपेंड ये कित रूद ये रूद मौसम ठीक है मौसम ये माश लोग यून तस लोग दोन दिन रोद सो खत्म सो फ्लावर अच्छा सो फ्लावर खत्म ये टाइम इन साढ़ त्रेन हतन गन कचा हो प्रोडक्शन क्या तुम नजर फायदे अभी अस अगर ये अगर अल्लाह ताला सोचे ये कि मतलब पांच पांच किलो छः छः किलो तुम माजगन दिख ब्रोट टीन टीन जिस मतलब नमथ मे अकनमथ तम टीन टीन दिवन वह बमार वोर आयत बमार सह डैमेज कर माजगन सह डैमेज कर खत्म कर माजगन सह पे पथरी पकान तिले पे ऑक्सीड एसिड दिन एसिड पे दिन पे दजन वो क्या अत एसिड दिन सब अच्छा ये एसिड दिन ये दवा टोटली नहीं दिन शिफ्टिंग दिवन थोड़ा योदान सत खेक आज सत दिख ना कहें ये बान वाल तुम तुल वन शीट तुम तुल सलफर तुम तुल एसिड इस्लाम आबाद टोटली हावन तुम्हारा तुम हाँ अफसर मतलब चेक कर डेली कि सब डिपार्टमेंट ये मगर सब हे ये अस ना यून यो कह
اگر نو اور یہ کیا تیل کپور جتو بان حل کین تیل کپور جتو باقی کون ہے سیتی ہے اسا اون کیا تھا اسا تم غریبن کش پٹ غریبن اسا چے زادہ کالج دیم تم کیا کرنس اچھا تم کیلے تم تمن ماری دے کہ کی شو گورنمنٹ گورنمنٹ انم کالج دادا نفر تم کرن سور نو سور دے سن پیٹ کنیت سور دے سن پیٹ کنیت ونے تو شفٹ چھو کرن گورنمنٹ چھ دیون شپنگ چارج اسا دیون ون چھن دیون کی یہ وری ہت دت کی تہند الزام اوس یتی کہ یل ونے سیت پٹ ہم کالونیز کیز کی چونکہ ایسنشل چیزن زبردست تنگ زبردست تنگ کر اگر گھنٹس رکے گاڑی دون گھنٹے رکے گاڑی ڈیمیج گئی زبردست کن جائے کالنی ہیکن سارے مرت مئی پورس پیار کی مئی اکھ گاڑی تمہ برو مئی اکھ گاڑی پلوامچ یہ ڈیمیج گھن پولیس تنگ کر پولیس تنگ کر پرمیشن پرمیشن تھی ماننا تہ کا مطلب انٹروینشن سکیما یت تحت تہ انشورنس دینو سکیورٹی دینو کہ اگر تہ نقصان گھس موسم کی وجہ ست یا بدل کن چیز وجہ ست کسان کریڈٹ کارڈ سہ نسا دوں کی اس دن کہین ٹوٹلی ون سا ہے تہ یو فائدہ واریا مگر اس وچو نی اس کس فائدہ یہ ون مے افسر دن ہے تہ یو فائدہ واریا سہن فائدہ ون کھین کہین یعنی گورنمنٹ طرف تہ مایوسی یہ گورنمنٹ طرف مایوسی زبردست کھانا سپورٹ نہیں تہند گرس من کس کران یہ بوڑھ بوائے کر بوڑھ بوائے کران ون اگر تہ ووتو یہ تیتر وری کار کر تھی ویسن یہ حالات وچت پنس نیچوس پہ نا یہ کرو اگر یہ گورنمنٹ کی فائدہ دیا کرا میون نیچو تیل مے تور فکری ہے یہ اتھ ڈیمیج گھن مجھے باسان بہت دما واٹ یہ مے سو نبر مدد مت نہ یہ کار نہ مثال اگر کت فائدہ دیا گورنمنٹ کی نت تم انجینئرنگ کرم سہ دبئی گو نوکری کرنی تمہیں سوری پتہ امی لکچار پہ ہچنوت کار تہ اگر یہ انڈپینڈنٹلی کام چھو کرمت مطلب تہ چھو کنس سپورٹ کی مے ون تو تھی یہ پن یہ پروڈکشن تہ چھو وسمت ضائع کران بہ ایکسپورٹ یعنی بہ سوزا کن بدل ملکس بدل ات کنٹری کرہا بہ پن یہ پروڈکشن ایکسپورٹ اچھی پن ماشا کن باپس پہ دی ریٹ سی رٹان دن ریٹ پہ پیلو ہوں زر ہاتھ روپیے ککرس یتھ ڈوڑ ہاتھ راجستھان کی دن پانچ ہاس روپیے تھی وچو پانے کیا دن ہت لڑ اس دیتو مارکیٹنگ یت تب تی ونو تب تر گورنر صوبس یہ تک اس دیتو مارکیٹنگ یت مارکیٹ گھن کہین ٹوٹلی جم تی سری نگر تی لگ یت وندس مز ایگزبشنز تہد یہ پروڈکٹ آو نا تین بڑ بڑھ بڑ بڑھ پاسز واس لون وون تم نشان اچھا نوان لون یہ انڈیویجلی اس تم اچھا پرسان کچھ نا تمہیں لون وون تم نیم برو برو لون دن کروڑ روپیے تمہیں ونان برو پک سا خاص ترے ہاتھ کالنیز ونکین پالن ستھ ہاتھ سوچی کتا بہ تھا نفر ٹور لگت مگر اتھ گھر گورنمنٹ مدد تہ آن کی بہ تھا نفر ٹور ہچن بہ دہ ہچن بہ مگر سپورٹ گھس آن گورنمنٹ ہن تو مگر کیا ہچن بہ زیرو مطلب بچہ دن ماجن دہ دہ دیکھ بچن گزریل تمہن پی کی تم کیا کریں تمہن ایکسپورٹ ہچن پہ ات اگر نفر دہ سہ پکم بی کیپرس بجس سچن اس پانے اچھا اچھا ٹھیک ٹھیک مطلب تھی ون کہ انڈیویجلی پانی اس پانے پانی کام کران تمس چھن یم گورنمنٹ تھی آو ون کس ڈپارٹمنٹ کس اہلکارس نش گئی وزا افسر نش افسر تم سے ماجہ سن یہ فون کال تک صبح تک مگر تم تم بچہ چلنے کی سہ کیا ڈائریکٹر صبس نش گئی ڈائریکٹر صبح نش گئے تم چھ فوٹو تھی تلمت اچھا فوٹو اصل پہ مگر فائدہ کہین فائدہ نہیں تم سات تم تمہیں ہے پولیس وال تنگ کر بچو تک فی الحال یمن نش تو تم کیا ون تم ہے کیا پہ پرمیشن دیتو تہ رکاو نا وی وچ بہ آج وچھوت بہ کرو تم فون تم سات تھی دے نمبر بہ کرو تم فون بہ رٹوس ٹھیک آ سو تتنی پہ یم اس مختار صوب میں اگر ہندی میں آپ سے بات کرنا چاہوں کنکلوڈنگ میں یہ آپ جو جموں کشمیر کے جتنے واسی ہے ان کو سمجھانے کے لیے ایک بات کہوں کہ ایپی کلچر کے ریلیٹڈ گورنمنٹ کے ہزاروں دعوے ہیں ایک تو سویٹ ریولیوشن کے دعوے دوسرا 70 سے 100 میٹرک ٹن پہ گورنمنٹ کے دعوے ہیں کہ یہ پروڈکشن ہوتی ہے جموں کشمیر میں اور کمنگ ٹائمز میں جو بزنس مین یا جو انٹرپرنرس اس پیشے کے ساتھ انوالوڈ ہے ان کی ڈیولپمنٹ وہ بہت زیادہ ترقی اور وہ پتہ نہیں کہاں پہنچ رہے یہ گورنمنٹ کے دعوے ہیں لیکن گراؤنڈ پہ جب آپ نے 33 سال پرانے اس فرد سے بات کی جو اس پیشے سے وابستہ ہے
आपने खुद सुना कि एक ही बात इनकी है कि गवर्नमेंट का ज़ीरो सपोर्ट है, रेंजिंग फ्रॉम प्रोडक्शन, इंश्योरेंस, मार्केट, किसी भी पेशे में, किसी भी शोबे में गवर्नमेंट इनको कोई सपोर्ट नहीं कर रही है। हालांकि ये गवर्नमेंट के किसी भी अधिकारी के पास, कोई भी अधिकारी इन्होंने नहीं छोड़ा जिसके पास ये नहीं गए हैं, लेकिन आज तक इनको मायूसी मिली है और कुछ नहीं है। 350 कॉलोनीज़ को रियर खुद करते हैं मुख्तार अहमद, और 33 साल से ये काम कर रहे हैं, और इनका मैसेज अब यही है कि खुदारा अगर आप दावे जो करते हो, अगर वो दावे आप सच करना चाहते हो, कम से कम ग्राउंड में आके हम लोगों से मिलो और हम आपको रियलिटी बता देंगे। एपिकल्चर की इस कॉलोनी से मुख्तार अहमद जो 33 साल के हैं उसके साथ मैं आपसे इजाज़त लूँगा। आदाब।